वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें। आपको बताएं कि पाकिस्तान अमन का पैगंबर, इस्लामाबाद ईरान और अमेरिका के दरमियान तारीखी मुज़ाकरात का मेज़बान। दुनिया भर की निगाहें पाकिस्तान पर जम गई। ईरान से जामिल जंगबंदी मुज़ाकरात के लिए अमेरिका के नायब सदर JD वेंस आला सतह के वफ़द के हमरा इस्लामाबाद पहुंच गए। JD वेंस के हमरा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुशीर स्टीव विटकोफ और दामाद जैरेड कुश्नर भी इस्लामाबाद पहुंचे हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने वफ़द का इस्तकबाल किया। अमरीकी नायब सदर के तैयारी ने मशरिक़ वस्ता ममालिक की फ़ज़ा को नज़रअंदाज करके तवील रास्ता इख्तियार किया और मैरीलैंड से रवानगी के बाद तैयारे ने पेरिस में 2.5 घंटे स्टॉप ओवर किया। JD वेंस का तैयारा 10 बजे चित्राल के करीब से पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद में दाखिल हुआ। पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद में एयरफोर्स की जानिब से पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। खुसूसी तैयारे ने सुबह 10:33 पर नूर खान एयरबेस पर लैंड किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अमरीकी नायब सदर JD वेंस ने मुलाकात की है, जिसमें दो तरफ़ा ताल्लुकात समेत अहम इलाक़ाई उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में स्टीव विटकोफ और जैरेड कुश्नर भी मौजूद थे। पाकिस्तान की जानिब से नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी वज़ीर आज़म के हमराह थे। एलामिया के मुताबिक मुलाकात में खत्ते में अमन, इस्तेहकाम और बाहमी ताउन के इम्कानात पर तफसीली गुफ्तगू की गई। दोनों ममालिक ने खत्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने पर इत्तफाक किया है। पाकिस्तान ने खत्ते में अमन के फ़रोग़ के लिए अपनी सहूलतकारी जारी रखने के अज़्म का इआदा किया, जबकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि पाकिस्तान खत्ते में पायदार अमन के क़याम के लिए अपनी कोशिशें जारी रखेगा। और वज़ीर आज़म ने ईरान और अमेरिका के वफूद की तामीरी और मुस्बत अंदाज में मुज़ाकरात में शिरकत को सराहा। बोले, ये मुज़ाकरात खत्ते में पायदार और देरपा अमन की जानिब एक अहम पेशरफ साबित हो सकते हैं। उम्मीद है कि मुज़ाकरात दोनों अतराफ के दरमियान एतमाद और ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देंगे। तो दूसरी जानिब ईरान का आला सतह वफ़द अमेरिका के साथ जंगबंदी मुज़ाकरात में शिरकत के लिए इस्लामाबाद में मौजूद है। तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से जारी बयान में बताया गया कि ईरान के आला सतह वफ़द की क़यादत स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट मोहम्मद बाकिर कालिबाफ कर रहे हैं, जबकि वज़ीर खारजा अब्बास इराक़ची भी वफ़द के हमरा हैं। ईरानी वफ़द का इस्तकबाल फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा इसहाक डार, स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने किया। वज़ीर खारजा इसहाक डार ने उम्मीद ज़ाहिर की कि फ़रीक़ैन तामीरी अंदाज में मुज़ाकरात आगे बढ़ाएंगे। पाकिस्तान ने तनाज़े के पायदार और देरपा हल के लिए सहूलत कारी जारी रखने के अज़म का इआदा किया। फ़लस्तीन की मज़ाहमती तहरीक हमास का भी पाकिस्तान में अमेरिका ईरान मुज़ाकरात का खैर मकदम। कहा, पाकिस्तान और सालिसी करने वाले दीगर ममालिक की कोशिशों की कामयाबी के मुंतज़िर हैं। तो दूसरी जानिब आपको बताएं कि आज पाकिस्तान के लिए एक काबिल फ़ख्र लम्हा है। हमारी पाकिस्तानी कौम आलमी सतह पर कायदाना किरदार अदा कर रही है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर बयान। कहा, बहुत कम लोग तसव्वुर कर सकते थे कि पाकिस्तान इस सतह पर आलमी क़यादत का किरदार अदा करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की क़यादत ने पाकिस्तान का वक़ार बहाल किया और मुल्क को एक नया एतमाद और इज़्ज़त दे दी। उन्होंने कहा कि दुनिया भर में पाकिस्तान को मिलने वाले इस वक़ार और एहतराम पर हर पाकिस्तानी को फ़ख्र होना चाहिए। तो दूसरी जानिब सऊदी अरब ने पाकिस्तान को मुकम्मल माली ताउन की यकीन दहानी करा दी है। मुश्किल मुआशी सूरत हाल में मदद जारी रखने के अज़्म का इजहार। सऊदी वज़ीर ख़जाना की दौरे पाकिस्तान के दौरान आला सतह मुलाकातों में कर्ज, उधार, तेल की सहूलत और इक़्तिसादी ताउन बढ़ाने के अलावा तिजारत और सरमायाकारी में इजाफे पर इत्तफाक किया गया। वज़ारत ख़जाना के मुताबिक सऊदी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल जुदान के दौरे पाकिस्तान में सऊदी अरब से $5 अरब कर्ज और ऑयल फाइनेंसिंग सहूलत में तोसी की दरख्वास्त की गई। तेल सहूलत मजीद 5 साल बढ़ाने की तजवीज़ भी ज़ेर गौर आई। हुक्काम वज़ारत ख़जाना का कहना है कि पाकिस्तान को रवा माह तकरीबन $4 अरब 80 करोड़ कर्ज की अदायगी के दबाव का सामना है, जबकि $1 अरब 40 करोड़ की यूरो बॉन्ड की अदायगी पहले ही की जा चुकी। ऐसे में ज़र मुबादले ज़खायर बरकरार रखने के लिए मज़ीद माली मदद नागुज़ीर है। दोनों ममालिक ने तिजारत, सरमायाकारी और मईशत के शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक किया और मजबूत ब्रदराना ताल्लुकात की तजदीद भी की गई। आगे बढ़ेंगे। आपको बताएं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्टर ने किराए 40% कम करने का ऐलान कर दिया है।
لاہور میں پبلک ٹرانسپورٹرز نے کرایوں میں فوری طور پر 25% کمی کرنے کا اعلان کر دیا۔ متعدد نجی ٹرانسپورٹ کمپنیوں نے بھی کرایوں میں 25% کمی کر دی ہے۔ مزدار ٹرکوں کے کرایوں میں بھی 25% کمی ہوگی۔ گڈز ٹرانسپورٹرز نے بھی فوری کرایہ 40% کم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ صدر پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کے مطابق پاکستان بھر میں گڈز ٹرانسپورٹ کے کرائے فی الفور 40 روپے کم کر دیے گئے ہیں۔ حکومت کی جانب سے ڈیزل کی قیمتوں میں کمی خوش آئند ہے۔ دیگر خبروں کو بلیٹن میں شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان نے علاقائی تجارت کے فروغ میں ایک اہم پیش رفت کرتے ہوئے پاکستان ایران ٹرانزٹ کوریڈور کے ذریعے پہلی برآمدی کھیپ روانہ کر دی ہے۔ منجمد گوشت پر مشتمل یہ کھیپ کراچی سے ریفریجریٹڈ TIR ٹرکوں کے ذریعے ازبکستان کے دارالحکومت تاشقند کے لیے روانہ کی گئی ہے۔ کھیپ گوادر کے علاقے گبت سے ہوتے ہوئے رمضان بارڈر کے ذریعے ایران میں داخل ہوگی اور وسطی ایشیائی ریاستوں تک پہنچائی جائے گی، جس سے ایک نئے تجارتی راستے عملی آغاز ہو گیا ہے۔ حکام کے مطابق TIR نظام کے تحت یہ کوریڈور برآمدات کے لیے ایک متبادل، تیز اور مؤثر زمینی راستہ فراہم کرے گا، جس سے ترسیلی وقت میں نمایاں کمی اور تجارتی سرگرمیوں میں اضافہ متوقع ہے۔ کراچی میں آف ڈاک ٹرمینل کی افتتاحی تقریب بھی منعقد ہوئی، جس میں کسٹمز حکام، لاجسٹک آپریٹرز اور TIR سے وابستہ نمائندگان نے شرکت کی۔ حکام کا کہنا ہے کہ تفتان، رمضان، سست اور گوادر سمیت اہم بارڈر پوائنٹس کی TIR ٹرانزٹ کے لیے فعال بنا دیا گیا ہے، جس سے پاکستان کی علاقائی اور بندرگاہی تجارت کو مزید فروغ ملے گا۔ کراچی کے عوام پر مہنگائی کے بعد ایک اور کاری ضرب، حکومت سندھ کا نیا نوٹیفیکیشن نافذ کر دیا گیا۔ مارکیٹس اور کاروباری اوقات محدود، جس سے شہری اور تاجر مزید دباؤ کا شکار دکھائی دیتے ہیں، جبکہ حکومت اسے توانائی بحران پر قابو پانے کی کوشش قرار دے رہی ہے۔ تفصیلات دیکھیے سحر خان کی رپورٹ میں۔ مہنگائی کے بوجھ تلے دبی عوام کے لیے ایک اور مشکل فیصلہ، حکومت سندھ نے توانائی بچت کے نام پر مارکیٹس اور کاروباری اوقات محدود کر دیے، مگر سوال یہ ہے کہ کیا پہلے ہی پریشان شہری اس نئے بوجھ کو برداشت کر پائیں گے؟ مہنگائی پہلے ہی عوام کی زندگی اجیرن بنا چکی ہے، بنیادی سہولیات تک رسائی مشکل، یوٹیلیٹی بلز میں اضافہ اور اب کاروباری اوقات میں کمی۔ شہری کہتے ہیں کیا مسائل کم تھے، ایک اور بوجھ ڈال دیا گیا ہے، پہلے ہی گزارا مشکل ہے، اب وقت کم ہوگا تو خریداری بھی متاثر ہوگی، ہم کہاں جائیں؟ شہریوں کی، عوام کی کمر کو توڑ کر رکھ دیا ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ انہوں نے ایک تو اسکولوں کی طرف سے بچوں کو کس طرح سے فیسیں وہ کرائیں، کس طرح سے اپنے گھر کو مینیج کریں، کس طرح سے مہینے کا پورا جو ہے سسٹم کو مینیج کریں۔ یہ جو لاک ڈاؤن لگایا ہے، پہلے ہی مہنگائی اتنی تھی، یہ لاک ڈاؤن لگا کے اور لوگوں کو پریشان کر دیا گیا ہے۔ ہمارے پاس 2 شفٹیں چلتی تھی، ابھی ایک شفٹ چلنی پڑے گی، کیوں کافی لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں، غریب لوگ ہیں وہ بے روزگار ہو رہے ہیں۔ غریب عوام کے لیے یہ بہت مشکل کا باعث بنتا ہے، کیونکہ بندہ صبح جائے گا، رات میں آئے گا، تو وہ کس طرح کرے گا، سروائیو کرنے کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے ان کے لیے۔ حکومت کو چاہیے بس، اگر یہ لاک ڈاؤن کو 9 بجے کے بعد تو ویسے بھی ٹائم شروع بہت کم رہتا ہے، اگر وہ نہیں کرنا چاہے تو مزید اس میں عوام کے لیے بہتری ہے کہ وہ ان کو دہاڑی جو ملتی ہے رات میں، وہ مزید دکاندار لازمی بات ہے، وہ لاک ڈاؤن کم ہو جائے گا تو لاک ڈاؤن اس کے اندر مزید جو دہاڑی میں منیمائز کرتا ہے۔ دوسری جانب دکاندار اور ہوٹل مالکان بھی پریشان دکھائی دیتے ہیں، کہتے ہیں کاروبار کا زیادہ تر دار و مدار شام اور رات کے اوقات پر ہوتا ہے اور یہی وقت اب محدود کر دیا گیا ہے۔ سندھ حکومت کی طرف سے نوٹیفیکیشن جو ہے وہ مارکیٹس کا جاری ہوا ہے۔ آج جو مارکیٹس کے نوٹیفیکیشن کے مطابق 8 بجے اور 9 بجے مارکیٹ جو بند ہوں گی، تو ہم اپنے تاجروں سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ آپ تمام جو تاجر حضرات ہیں، دکاندار ہیں، وہ وقت کی پابندی کا خیال رکھیں۔ تاہم وزیر اعلیٰ سندھ کے اجلاس میں تاجروں کی جانب سے مختلف تجاویز سامنے آئیں۔ کراچی موبائل اینڈ الیکٹرانکس ڈیلرز ایسوسی ایشن کے صدر محمد منہاج گلفام نے زمینی حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے رات 9 بجے مارکیٹ بند کرنے کی متوازن تجویز دی، جسے منظور کر لیا گیا۔ حکومت کا موقف ہے کہ یہ فیصلہ توانائی بحران پر قابو پانے کے لیے ضروری ہے، مگر زمینی حقائق کچھ اور کہانی بیان کر رہے ہیں، جہاں عوام، دکاندار اور کاروباری طبقہ سبھی اس فیصلے سے دباؤ اور غیر یقینی صورتحال کا شکار نظر آتے ہیں۔ ایک طرف حکومت توانائی بچانے کی بات کر رہی ہے تو دوسری جانب عوام پوچھ رہی ہے کہ کیا ان کی مشکلات کم کرنے کے لیے بھی کوئی حکمت عملی ہے، کیونکہ جب زندگی پہلے ہی مشکل ہو تو ہر نیا فیصلہ ایک نیا امتحان بن جاتا ہے۔ کیمرہ مین علی رضا کے ساتھ سحر خان، NTN نیوز، کراچی۔
डिस्ट्रिक्ट मलीर में आवारा कुत्तों के काटने के वाकयात में इजाफा। 2 दिन में 4 से ज्यादा बच्चों को काटने के वाकयात सामने आए हैं। इस वक्त नुमाइंदा NTN न्यूज़ राशिद अनवर शहरी के साथ मौजूद हैं। मजीद तफसीलात उनसे जानते हैं। राशिद, आगाह कीजिएगा तफसीलात से। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ। ये डिस्ट्रिक्ट मलीर का इलाका है, आगा टाउन, जहाँ पर कुत्तों के काटने के वाकयात में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। यहाँ के एक रिहायशी हमारे साथ मौजूद है। एक दिन कबल उनकी पोती को भी जो है कुत्ते ने काटा था। उनसे हम बात करते हैं कि असल वाकया हुआ कैसे था। जी बताइएगा, ये वाकया कैसे हुआ था कि आपकी पोती को जो है कुत्ते ने काटा? ये वाकया सर ऐसे हुआ है कि जो है ना, पिछले दिनों मेरी बच्ची को भी काटा और मेरी पोती को भी काटा है, बल्कि मोहल्ले के काफ़ी लोगों को जो है ना काटा है। तो मेरी आला हुकाम से गुजारिश ये है कि भाई कुत्तों को यहाँ से जो है ना कम कुत्तों को यहाँ से दफन किया जाए, ख़त्म किया जाए। आला हुकाम से भी और मेयर से भी मेरी गुजारिश है कि भाई मेहरबानी करके कुत्तों को यहाँ से ख़त्म कराएं ताकि हम लोग सुकून की ज़िंदगी जी सकें। मेहरबानी। जी बिल्कुल, यहाँ के रिहायशियों का यही कहना है कि फिलफोर जो यहाँ पर जितने भी आवारा कुत्ते हैं उनको जो है जो मुतलका इदारा है वो आए यहाँ पर और रेस्क्यू करें और यहाँ से जितने आवारा कुत्ते हैं उनको ले जाकर यहाँ से डंप कर दिया जाए ताकि मजीद जो है मासूम बच्चों को कुत्ते ना काटें, जिससे वो जख्मी या फिर खुदा न खास्ता उनकी मौत वाक़या हो सके। जी, इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। देखते रहिए NTN न्यूज़।